आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीशीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो बार में रोजे के हवाले से आप जानते हैं कि हम दूसरे अशरा में दाखिल हुए हैं, और दूसरा जो अशरा है वो मगफिरत का है, और मगफिरत का अशरा है। इंशाअल्लाह ताला इसमें आप अल्लाह ताला से जो जो दुआएं मांगेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह करीम उसको कबूल फरमाएंगे। अशरा मुबारक का ये एक एक लम्हा जो है वो कीमती है, कीमती से कीमती तर है। और वजीफा की इजाजत जो है वो इंशाअल्लाह ताला आपको फौरन से हो जाती है। जब आप कमेंट में जो अल्लाह ताला के नामों में से अगर कोई नाम लिख देते हैं तो आपको वजीफा की फौरन से जो है वो इजाजत मिल जाती है। तो अपना नाम या अल्लाह करीम के नामों में से एक नाम जो है वो कमेंट में लाजमी लिख दें। जैसे ही आप लिखेंगे आपको वजीफा की इजाजत मिल जाएगी। आपने इंशाअल्लाह ताला इसमें दोनों जहानों की भलाइयां अल्लाह से मांगनी है, खैरें मांगनी है। बेशक इंसान जो है, जो भी अमल करता है, जो भी आमाल करता है, उससे उसको वक्ती तौर पर तो थकावट होती है। आपको बेशक गिरां गुजरती होगी। ये नमाज पढ़ना, ये इबादत करना, ये तमाम तर चीजों को अदा करना बेशक गिरां गुजरता है। अब इबादत की जो थकावट है वो थोड़ा सा आप आराम करें तो उतर जाती है, मगर नाम अमाल में इसका अजर जो है वो हमेशा के लिए दर्ज हो जाता है। तो आपको मोमिन को चाहिए, मुसलमान को चाहिए कि वो नेकी कर कर के थक जाए, थक थक कर नेकी करे। रमजान मुबारक में अपनी तबीयत में जब भी सुस्ती की तरफ आए तो कुरान पाक के जो दो अल्फाज हैं उसको जरूर याद कर ले कि अल्लाह करीम क्या फरमा रहे हैं। अय्याम मादूदात, गिनती के चंद दिन। अल्लाह ताला कुरान करीम में इन जो थोड़े से दिन है, एक महीना, अल्लाह ताला इसको अय्याम मादूदात फरमा रहे हैं कि ये मामूली से गिनती के चंद दिन हैं। तो जब थकावट हो तो ये सोच लें कि थोड़े से दिन की तो थकावट है, इंशाअल्लाह ताला तो इंशाअल्लाह आपका जो है वो दिमाग लगेगा, आपका दिल लगेगा। और बेशक अल्लाह करीम कुरान करीम में जगह जगह फरमाते हैं, क्या तुमने नहीं देखा, क्या तुम और नहीं करते, क्या तुम चीजों पर तवज्जो नहीं करते हो जो मैंने पैदा फरमाई है। तो दुनिया की कोई भी चीज है, आपने उसकी फितरत चेक की है। आपको अगर अल्लाह के कुन कुन का जो हुक्म है, अगर उस पर थोड़ा सा कभी भी किसी के दिमाग में कोई ऐसा फतूर आए कि उसको इस पर यकीन ना हो, तो वो कभी इस चीज पर आपने गौर किया है कि जो मुर्गी का बच्चा होता है, जब वो पैदा होता है तो वो समझ रखता है कि मैंने पानी में नहीं उतरना है। आप उसकी समझ देखिए, वो पानी में नहीं उतरता, जबकि बतख का बच्चा पैदा होते ही पानी की तरफ रुख करता है। एक बंदा सोचे तो सही कि अंडे के अंदर ये समझ, ये फितरत किसने पैदा फरमाई है। बेशक वो खालिक अजीम अल्लाह ही है जिसने उसको ये फितरत, ये चीज अता फरमाई है। और हर बंदा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, तो बाद में उसके वालिदैन उसको नसरानी, यहूदी या मुसलमान जो भी बनाते हैं उसको बाद में बनाते हैं, लेकिन वो फितरत इस्लाम पर पैदा होता है। और हर इंसान की जिंदगी के जो मामलात हैं वो उसको कुछ ना कुछ समझाना चाहते हैं, कुछ ना कुछ उसकी जिंदगी में अल्लाह करीम ने रखा हुआ होता है जो अल्लाह करीम उसको समझाना चाहते हैं। आप बहुत से अमाल करते हैं, आप वज़ाइफ करते हैं, आप कहते हैं हमने तो दिन से रात कर दिया, जो वज़ाइफ जिक्र किए गए हमने सारे वो पढ़ लिए, लेकिन हमें फायदा हासिल नहीं हुआ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस मुबारक जरूर सुन लीजिएगा कि अल्लाह करीम को पसंद क्या है। कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि आसमान में दो फरिश्ते हैं जिनका सिर्फ यही काम है कि एक पुकारता है ए अल्लाह खर्च करने वाले को बदल अता फरमा, और दूसरा कहता है ए अल्लाह बखील का माल जल्द तल्फ फरमा ले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हज़रत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु इसके रावी हैं कि मैंने अर्ज किया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक रोटी सदका कर दूं ये आपको ज्यादा महबूब है या 100 रकत नफिल पढ़ूं? इरशाद फरमाया, एक रोटी का सदका करना मेरे नजदीक 200 रकात नफिल से ज्यादा पसंदीदा है। कहते हैं कि मैंने फिर अर्ज किया या रसूल अल्लाह, किसी मुसलमान की जरूरत पूरा करना आपको पसंद है या 100 रकत नफिल? इरशाद फरमाया, किसी मुसलमान की हाजत पूरी करना मुझे 1000 रकत नफिल पढ़ने से ज्यादा महबूब है। कहते हैं मैंने फिर अर्ज किया, क्या हराम का लुकमा छोड़ देना आपको ज्यादा महबूब है या 1000 रकत नफिल? इरशाद फरमाया, हराम का लुकमा छोड़ देना मेरे नजदीक 2000 रकत नफिल पढ़ने से ज्यादा अच्छा है। मैंने फिर अर्ज किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गीबत छोड़ना आपको ज्यादा पसंद है या 1000 रकात नफिल? इरशाद फरमाया, गीबत छोड़ना मेरे नजदीक 10,000 रकत नफिल से भी ज्यादा बेहतर है। मैंने फिर अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसी
بیوہ کے کام آنا آپ کو زیادہ پسند ہے یا 10,000 رکعت نفل؟ ارشاد فرمایا کسی بیوہ کا کام کرنا مجھے 30,000 نفل رکعتوں سے زیادہ محبوب ہے۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اہل و عیال کے پاس بیٹھنا آپ کو زیادہ محبوب ہے یا مسجد میں؟ ارشاد فرمایا اہل و عیال کے پاس بیٹھنا مجھے اپنی مسجد میں اعتکاف بیٹھنے سے بھی زیادہ محبوب ہے۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اہل و عیال پر خرچ کرنا آپ کے نزدیک زیادہ اچھا ہے یا اللہ کی راہ میں خرچ کرنا؟ ارشاد فرمایا 1 درہم جسے کوئی اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتا ہے میرے نزدیک اللہ کی راہ میں 1000 دینار خرچ کرنے سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے۔ میں نے ارشاد فرمایا یا رسول اللہ، میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، والدین سے حسن سلوک آپ کے ہاں زیادہ اچھا ہے یا 1000 برس کی عبادت؟ ارشاد فرمایا اے انس، حق روشن ہو چکا، باطل ناپید ہو گیا، اور باطل ہے ہی آنے جانے والی چیز۔ والدین سے حسن سلوک کرنا 20 لاکھ برس کی عبادت سے زیادہ میرے نزدیک محبوب ہے۔ آپ کہتے ہیں ہم وظائف کرتے ہیں، اثر نہیں ہوتا ہے۔ آپ جب بھی کوئی وظیفہ شروع کریں تو اس سے پہلے چند جو پیسے ہیں، چند روٹی کے ٹکڑے، کچھ بھی اللہ کی راہ میں صدقہ کریں، پھر وظیفہ کریں، انشاءاللہ اس میں اثر اللہ کریم پیدا فرمائیں گے۔ آپ کے نفل، آپ کی جو عبادات ہیں، ان سے زیادہ اثر جو ہے وہ صدقہ میں ہے، خیرات میں ہے، کسی کے کام آنے میں ہے، کسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنے میں ہے۔ بے شک اللہ کریم جتنا مخلوق کے ساتھ اچھے سلوک سے اللہ کریم آپ کو مل جاتے ہیں، اتنی جو ہے وہ عبادات، چاہے آپ ساری رات عبادت میں گزار دیں، لیکن آپ نے کبھی کسی کے لیے کچھ بھلا کر دیا ہے تو اللہ کریم آپ کو اس کے بدلے میں انشاءاللہ تعالی بہت کچھ عطا فرماتے ہیں۔ آپ نے 12ویں روزے کے دن بعد نماز فجر آپ نے 3 مرتبہ یہ دعا پڑھنی ہے، اللہم حبب الینا الایمان وزینہ فی قلوبنا وکرہ الینا الکفر والفسوق والعصیان واجعلنا من الراشدین۔ اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ بعد نماز ظہر آپ نے 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، الحمدللہ رب العالمین اور چاروں کل، یعنی قل یا ایھا الکافرون، قل ھو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، اس کو تینوں کو آپ نے، چاروں کو، 4 کل کو اور سورہ فاتحہ کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ بعد نماز عصر آپ نے 21 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اس کو آپ نے پڑھنا ہے 21 مرتبہ۔ بعد نماز مغرب 11 مرتبہ آپ نے اللہ تعالیٰ کے یہ 2 نام ہے یا تواب یا رحیم، اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اب بعد نماز تراویح، عشاء کی نماز کے بعد تراویح ادا کرنے کے بعد 3 مرتبہ آپ نے اس آیت کو پڑھنا ہے، وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اس کو آپ نے پڑھنا ہے 3 مرتبہ، صرف اور صرف 3 مرتبہ۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ اعمال جو مکمل دن کے آپ سے ذکر کیے گئے ہیں، ان کو آپ نے جس تعداد کے مطابق بتایا گیا ہے ان تعداد کے مطابق پڑھنا ہے، اور اس کے علاوہ جو آپ سے باتیں ذکر کی گئی ہیں ان پر بھی لازمی غور اور توجہ دیا کریں۔ اور وظیفہ کی اجازت جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فوراً سے ہو جاتی ہے، جب آپ کمنٹ میں جو اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے اگر کوئی نام لکھ دیتے ہیں تو آپ کو وظیفہ کی فوراً سے جو ہے وہ اجازت مل جاتی ہے۔ تو اپنا نام یا اللہ کریم کے ناموں میں سے ایک نام جو ہے وہ کمنٹ میں لازمی لکھ دیں، جیسے آپ لکھیں گے آپ کو وظیفہ کی اجازت مل جائے گی۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔